Honorable Speaker, sir. Sir, I thank the Honorable Chief Minister Saab for giving us a detailed reply. It was a very long reply, sir. I thank him once again very much, sir. Sir, there are a few clarifications which I would like to seek. The first and foremost, sir, through you, I would like to request the Honorable Minister Saab, Chief Minister Saab, to kindly give us a permission so that myself, K.T. Rama Rao Saab, Finance Minister, Minority Welfare Minister, and Mahmood Bhai, we all can sit and I have already requested K.T. Rama Rao Saab for a meeting so that we could just see about the 1 lakh subsidy scheme for the minorities, as many as 2,16,000 applications have been received during the financial year of 22-23 and are with the TS Minority Finance Corporation. Sir, the funds available with the corporation is 120 and another 150 has been given. If 230 crores are given, then I think we can disburse loans up to more than 500 crores will be there. Sir, 50,000 applications can be cleared with this amount. So for this, I had requested if you can kindly give a permission and instructions to the ministers. We can sit together and see how we can make this subsidy scheme successful, sir. There is another issue about these overseas scholarships, sir. In the fall season for 2022, as many as 900 applications were received, and the selection committee has to approve 200 or 250 application. So selection committee has not yet been constituted and they have not selected. So my request through you is that in that meeting we can address this issue also, sir. And also for the spring season of 2023, applications are needed to be called, sir. दूसरे लोगों में सर SC, BCs और Brahmins में साल के 12 महीने एप्लीकेशन खुला रहता है, लेकिन हमारे पास ऐसा नहीं है, वक्त पे रहता है. तो ये भी इशू हम अगर आप इजाज़त दिए तो हम बैठ के मीटिंग में इसको भी हम देख लेते हैं, सर. और ये MTF, RTF का भी है, एडिशनल 200 करोड़ होना है इसमें भी. तो इन सारे मसाइल को अगर आप इजाज़त देते हैं तो हम बैठ सकते हैं. लेकिन एक ज़रूरी जो आपके नज़र लाना चाहता हूँ चीफ मिनिस्टर साहब, वो ये है, स्टेट गवर्नमेंट शुड रिवाइव द स्टेट स्कीम फॉर प्री मैट्रिक स्टेट स्कॉलरशिप फॉर माइनॉरिटी स्टूडेंट्स ऑन पार विद SC, STs एंड BCs, सर. क्योंकि अब तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से आता था तो वही पैसा दिया जाता था, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बंद कर दिया है. लेकिन स्टेट गवर्नमेंट की जानिब से SC, STs और BCs को दिया जा रहा है, माइनॉरिटीज़ को नहीं दिया जा रहा है. तो इसके लिए मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि माइनॉरिटीज़ को भी SC, STs और BCs की तरह अगर दे दिया जाता है तो उनको भी काफ़ी सहूलत होगी. और मैं और एक आपसे को याद दिलाना चाहता हूं कि 2014 में TRS जब थी उस वक्त आपने इलेक्शन से पहले भी ऐलान किया था और मजलिस भी बार बार ये ऐलान कर रही है, बार बार मुतालबा कर रही है कि जुडिशल पावर्स देने के लिए वक्फ बोर्ड को. तो मैं इसके लिए भी आपसे अपील करूंगा कि इस ताल्लुक़ से भी अगर आप लीगल डिपार्टमेंट को अगर बोलते हैं तो वो लोग कम से कम एक प्रोसेस को स्टार्ट तो कर सकते हैं कि किस तरीके से जुडिशल पावर्स वक्फ बोर्ड को दिया जा सकता है. फिर मैंने आपसे ये भी दरख्वास्त करूंगा और आपसे ये भी मुतालबा करना चाहता हूं कि हमने पहले भी कहा है कि अपॉइंटमेंट ऑफ प्रोमिनेंट पर्सन्स इन फ्रॉम माइनॉरिटी कम्युनिटी इन TS पब्लिक सर्विस कमीशन, इन ऑफिशियल लैंग्वेज कमीशन, Information Commission, appointment of advocates from minority community as government pleaders, public prosecutor, assistant GPs and assistant PPs के लिए, सर. तो ये भी एक आपको ही इसके ऊपर कुछ फैसला लेना पड़ेगा कि कोई किसी को भी डालिए. एक प्रोमिनेंट मुसलमानों को हर जगह पर हायर एजुकेशन का है, उसमें भी हमने मुतालबा किया था. और मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूं कि महमूद भाई जब हमारे रेवेन्यू मिनिस्टर थे उस वक्त से एक पुराना मुतालबा है, ओल्ड सिटी में एक रजिस्ट्रेशन के ऑफिस का, वो वादा भी किया गया था, वो अभी नहीं हुआ है. तो उसके साथ साथ बल्लागुड़े में एक बस डिपो के लिए भी हमने मुतालबा किया है. वक्फ की ज़मीन है, तो वक्फ की ज़मीन में अगर वक्फ बोर्ड से हम NOC ले लेते हैं तो वहाँ पे एक रजिस्ट्रेशन ऑफिस भी आ सकता है, बस डिपो भी आ सकता है
اور ایک بڑا سب اسٹیشن بھی وہاں پہ ہم لا سکتے ہیں. تو میں اور ایک بات میں بار بار ہمارے منسٹر صاحب سے, ہیلتھ منسٹر صاحب سے بھی ریکویسٹ کر رہا ہوں سر, کہ یہ آروگیہ شری کے تعلق سے ہے. 2007 میں آروگیہ شری کے ریٹس کو اس وقت طے کیا گیا تھا. 2007 سے لے کر آج تک بھی آروگیہ شری کے ریٹس کو انہینس نہیں کیا گیا. تو اس کے اوپر بھی میں چاہتا ہوں کہ آپ تھوڑا سا توجہ دیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آروگیہ شری کے بعض کیسز ہے جو گورنمنٹ ہاسپٹلز میں ہوتے ہیں, ٹیچنگ ہاسپٹلز میں, صرف ٹیچنگ ہاسپٹلز میں اس کی اجازت اگر دے دی جاتی ہے تو ٹیچنگ میٹیریل ہاسپٹلز میں اور زیادہ ہوگا. اور ایک اہم مسئلہ میں پہلے بھی اٹھایا تھا, استقبال کیا تھا آپ نے جب کانٹریکٹ امپلائیز کو ریگولرائز کرنے کا وعدہ کیا اور 11,000 کانٹریکٹ امپلائیز کو قریب آپ نے ریگولرائزیشن کا پروسیس کو سٹارٹ کیا. تو میں نے اس وقت بھی مطالبہ کیا تھا, آج بھی پھر یہ کر رہا ہوں کہ ان 11,000 میں ریزرویشن پالیسی کو ایڈاپٹ کرنا ضروری ہے سر. کیونکہ ہو یہ رہا ہے کہ جب یہ کانٹریکٹ امپلائیز کو لیا گیا تھا تو اس وقت ریزرویشن کے حساب سے ان کو کانٹریکٹ بیسس پہ نہیں لیا گیا, لیکن اب جب ان کو ریگولر کر رہے ہیں تو اس وجہ سے مسلمانوں کا تناسب کافی کم ہوتا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ بھی اعلان کیا کہ پبلک ورکس میں, پبلک ورکس جو الاٹمنٹ ہوتا ہے اس میں بھی ریزرویشن پالیسی کے بنا پر آپ نے ایس سیز کو, ایس ٹیز کو اور بی سیز کو بھی دیا ہے. تو بی سیز کو جو 25% آپ نے دیا ہے اس میں بی سی ای مسلمانوں کو بھی دینے کے لیے میں آپ سے درخواست کروں گا اور امید کروں گا کہ آپ اس کے اوپر بھی کریں گے. اور پھر سے میری آپ سے ایک ریکویسٹ ہے وہ اولڈ پینشن اسکیم کے تعلق سے کہ پی آر سی آپ نیا تشکیل دینے کا آپ نے وعدہ کیا ہے. کم از کم یہ اولڈ پینشن اسکیم کے میٹر کو ان تک اگر آپ رجوع کریں تو پی آر سی اسٹڈی کر کے بعد میں آپ کو رپورٹ دے سکتا ہے. کافی ملازمین اس تعلق سے بار بار ہم سے درخواست کر رہے تھے. اور ایک بات میں نے کہا تھا کہ کمرشل ٹیکس ڈپارٹمنٹ کے تعلق سے دا پوسٹ آف اے سی ٹی او اینڈ ڈی ایس ٹی او ورکنگ ایز کمرشل ٹیکس ڈپارٹمنٹ ایز نان گیزیٹڈ آفیسرز, اس میں فائنینشیل برڈن کچھ بھی نہیں ہے, صرف ان کو گیزیٹڈ آفیسر کا رینک دینا ہے. تو اس کے لیے بھی میں نے درخواست کیا تھا. اور پھر 169 ہمارے جو لیکچررز ہیں ان کا پینڈنگ ہے, جیو کا, جونیئر کالج کے لیکچررز کا آپ کے دفتر میں سی ایم صاحب پینڈنگ ہے ان کے ریگولرائزیشن کا فائل, تو اس تعلق سے بھی میں کروں گا. اور نرسنگ ڈائریکٹوریٹ اسٹیبلشمنٹ کا صاحب, یہ نرسنگ سٹاف بہت مدد کرتا ہے اور کافی وہ لوگ کام کرتے ہیں. تو اگر نرسنگ ڈائریکٹوریٹ اسٹیبلش ہو جاتا ہے تو this will accelerate and the strengthening of nursing cadre and establishment of nursing directorate in Telangana. The nursing workforce plays a vital role in healthcare, sir. پھر سے میں آپ سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ یونیورسٹی کے سٹاف لیکچررز کو ریگولرائز کرنے کا ان کا ایک پرانا مطالبہ ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ اس کو بھی اور میں نے یہ اسپاؤس کے بارے میں بھی آپ سے درخواست کی تھی کہ ہم نے 16 ڈسٹرکٹس میں کیا ہے, 13 ڈسٹرکٹ چھوٹ گئے ہیں. اس کے اوپر بھی تھوڑا سا ہمدردی کے ساتھ اگر آپ کریں گے. اردو 69 سیلف فائنانس کا صاحب اس کا تھا. اور یہ ڈی ایس سی 1998, 2003 and 2007 کے بارے میں بھی میں نے آپ سے کہا تھا. امید کرتا ہوں کہ اس میں سے جو بھی آپ صحیح سمجھتے ہیں جتنا بھی کر سکتے ہیں اگر اس کے اوپر بھی اگر آپ غور کریں گے تو بڑی مہربانی ہوگی. کیونکہ کافی ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ یہ پروموشن عام ریزرو پولیس کا ہوم منسٹر صاحب نے لاسٹ اسمبلی میں وعدہ کیا تھا, سارے لوگوں کو کر دیا, تھوڑے سے بچ گئے ہیں. اگر ان کو بھی اگر آپ کر دیں گے تو یہ لوگ بھی کافی خوش ہوں گے. کیونکہ ان کا یہ پرمیشن تھا عام ریزرو پولیس کا کانسٹیبل, ہیلتھ کانسٹیبل, ARSI, SIs which is pending from the last 2 years, sir. I hope that the issues which I have raised would be considered by the Honorable Chief Minister Sahab, and I thank you very much for giving me this opportunity, sir. اکبر صاحب, میں آپ کو ایک ہی بات کہنا چاہتا ہوں, ہمارے ریاست کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ چاہے ہندو ہے, مسلمان ہے, دلت ہے, BC ہے, سرکاری کاموں میں, سرکاری سبسڈائز میں ہر کسی کا سملر درجہ ہونا چاہیے. ایک کو ملتا ہے دوسرے کو نہیں ملتا ہے, وہ ٹھیک بات نہیں ہے. ایک دلت بندھو ایک ایسی اسکیم ہے
तो सबसे बॉटम लाइन में गरीब से गरीब दलित है, इसलिए उनके लिए एक स्पेशल स्कीम लाया गया था। लेकिन बाकी मामलात में मैं आपसे बिल्कुल सहमत हूँ। जो स्कॉलरशिप का आपने जिक्र किया उसका मेरा पूरा एहसास है। मैं हरीश राव जी से कहता हूँ, उनके सदारत में होम मिनिस्टर साहब भी जाएंगे, म्यूनसिपल मिनिस्टर भी जाएंगे, उन्हीं के चैम्बर में उनसे मालूम कर लीजिए, आप कल या परसों बैठ लीजिए, ये सारे मसाइल जितने भी आप उठाए वहाँ ड्राफ्ट कीजिए, क्या क्या निकल सकता है उसमें। हरीश राव साहब को मैं कहता हूँ वहाँ चीफ सेक्रेटरी साहब को वो बुला लीजिए, माइनॉरिटी वेलफेयर सेक्रेटरी को भी बुला लीजिए, माइनॉरिटी वेलफेयर मिनिस्टर साहब को भी साथ ले लीजिए, सो भी मिल करके एक आइडिया पे आ जाइए। दूसरी बात मैं आपसे ये खुलकर कहना चाहूँगा, ओल्ड पेंशन स्कीम का बड़ा मल्टी नाटी हो गया है। इट हैज़ बिकम ए पीटा मुड़ी बोलते हैं उसको तेलुगु में, ऐसा कर दिए लोगों ने। अभी कांग्रेस पार्टी ने वादा किया राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में हम ओल्ड पेंशन ला देंगे, लेकिन कुछ नहीं कर पाए, सिर्फ वादे का वादा रह गए। जो कि जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से पूछ रहे उसका एक सिस्टम उन्होंने बना दिया, कांग्रेस सरकार ने ही बना दिया था, उसको बीजेपी अमलावरी में लाया, वो पेंशन फंड बोल के बना दिए। और सरकार के पैसे, एम्प्लॉयज़ के पैसे जाके वहाँ जमा हो गए, वो वापस देने के लिए तैयार नहीं है। तो उसमें क्या कर सकते क्या नहीं कर सकते उसमें कोई किसी को अभी अंदाज़ा नहीं है, पर चल रहा है, उनका डिमांड चल रहा है, सरकारें सुन रहे, कुछ सरकारें सिंपैथेटिक है। 3-4 जगह तो कांग्रेस पार्टी ने ऐलान भी किया, हिमाचल में उसी नारे पे कांग्रेस ने जीता, लेकिन जीतने के बाद कुछ नहीं कर पा रहे। इसीलिए हम एग्जामिन करेंगे इसको ज़रूर, इस बात को। हमारे ही मुलाजिम हैं, उनका लाइफ गारंटी चाह रहे वो लोग, इसमें क्या है, पूरा ज़िंदगी भर तक एक हमारा ये रहता बोल के उनका सेफ्टी चाह रहे, लाइफ सेफ्टी चाह रहे हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन इस चीज़ को मैं यूं ही नहीं कह सकता, गैर जिम्मेदार नहीं कह सकता, लेकिन इसको ज़रूर एग्जामिन करेंगे। जो कुछ भी अपने तरफ से किया जा सकता है, सिंपैथेटिकली विल डू दिस। और दूसरा, आपने एक अच्छी बात कहा कि ये ओवरसीज स्कॉलरशिप्स हो, जुडिशियल पावर्स हो, इन सारे चीज़ उस कमेटी में, मंत्रियों की कमेटी में आप लाइए। वहाँ चीफ सेक्रेटरी साहिबा भी रहेगी, दूसरे सेक्रेटरीज भी रहेंगे, तो इसके हिसाब से क्या क्या किया जा सकता है आप नतीजा निकालिए। मैं इसको ज़रूर गौर करूँगा। और हर शोबे हयात में मुसलमानों की नुमाइंदगी की बहुत ज़रूरी है। कुछ जगह खाली है हमारे पास, मैं आपको शायद चिट्ठी भी लिखूँगा, आपकी तरफ से कुछ नाम दीजिए। हमारे महमूद भाई ने भी कुछ नाम प्रपोज किए हैं। कुल मिलाकर के जो कमिटियाँ पेंडिंग है, मैं आपसे वायदा करता हूँ हर शोबे हयात में मुसलमानों का नुमाइंदगी ज़रूर होगी जब तक बिहार सरकार रहेगी, इतना मैं आपसे वादा करता हूँ।